अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आपने बहुत सारे अल्लाह के वलियों की करामातें सुनी होंगी। कभी सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, कभी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, कभी साबिर साहब की, कभी किसी अल्लाह के वली की, तो कभी किसी अल्लाह के वली की। लेकिन आपने बहुत कम करामातें सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सुनी होंगी। इसलिए प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको करामाते सहाबा यानी कि सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हु की करामात के बारे में बताऊंगा। तो आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं सैयद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रजी अल्लाह ताला अन्हु की और उनकी करामातों के बारे में। तो प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, अगर आपने वीडियो को पूरा देखना है आपने, और चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा अव्वल जानशीन पैगंबर अमीरुल मोमिनीन हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका नाम अब्दुल्ला और अबू बकर आपकी कुन्नियत और सिद्दीक़ व अतीक आपका लक़ब है। आप कुरैशी हैं और सातवीं पुश्त में आपका सजरे नसब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ख़ानदानी सजरे में मिल जाता है। आमुल फील के 2.5 बरस बाद मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। आप इस कदर जामिउल कमालात और मजमुउल फ़ज़ाइल के हैं कि अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद तमाम अगले और पिछले इंसानों में सबसे अफजलो आला हैं। आज़ाद मर्दों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले हैं। सफ़र व वतन के तमाम मुशाहिद व इस्लामी जिहादों में मुजाहिदाना कारनामों के साथ शामिल हुए और सुलह व जंग के तमाम फैसलों में आप शहंशाह मदीना राहत कल्बुसीना हुजूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वजीर व मुशीर बनकर मराहिल नबूवत के हर मोड़ पर आपके रफ़ीक व जानिसार रहे। 2 साल 3 माह 11 दिन मसनदे खिलाफत पर बारौनक अफरोज रहे। 22 जुमादुल उखरा 23 हिजरी मंगल की रात आपने वफ़ात पाई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपकी नमाज जनाजा पढ़ाई और रोज़ा मुनव्वरा में हुजूर रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पहलुए मुक़द्दस में दफन हुए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक करामात है कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि एक मर्तबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बारगाह रिसालत के 3 मेहमानों को अपने घर लाए और खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खिदमत अक़दस में हाजिर हो गए और गुफ्तगू में मसरूफ़ रहे। यहाँ तक कि रात का खाना आपने दस्तरखाने नबूवत पर खा लिया और बहुत ज़्यादा रात गुजर जाने के बाद मकान पर वापस तशरीफ़ लाए। इनकी बीवी ने अर्ज़ किया कि आप अपने घर पर मेहमानों को बुलाकर कहाँ गायब रहे। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि क्या अब तक तुमने मेहमानों को खाना नहीं खिलाया? बीवी साहिबा ने कहा कि मैंने खाना पेश किया, मगर उन लोगों ने साहिब खाना की गैर मौजूदगी में खाना खाने से इनकार कर दिया। यह सुनकर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने साहिबजादे हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर बहुत ज़्यादा खफा हुए और वो खौफ व दहशत की वजह से छुप गए और आपके सामने नहीं आए। फिर जब आपका गुस्सा जाता रहा तो आप मेहमानों के साथ खाना खाने के लिए बैठ गए और सब मेहमानों ने खूब सिकम सैर होकर खाना खा लिया। उन मेहमानों का बयान है कि जब हम खाने के बर्तन में से लुक़मा उठाते थे
تو جتنا کھانا ہاتھ میں آتا تھا اس سے کہیں زیادہ کھانا برتن میں نیچے سے اوپر ابھر کر بڑھ جاتا تھا، اور جب ہم کھانے سے فارغ ہوئے تو کھانا بجائے کم ہونے کے برتن میں پہلے سے زیادہ ہو گیا۔ یہی کرامات ہے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ بی بی صاحبہ نے فرمایا کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ برتن میں کھانا پہلے سے کچھ زیادہ نظر آتا ہے؟ واقعی یہ کھانا تو پہلے سے 3 گنا بڑھ گیا ہے۔ پھر آپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس کھانے کو اٹھا کر بارگاہ رسالت میں لے گئے۔ جب صبح ہوئی تو ناگہاں مہمانوں کا ایک قافلہ دربار رسالت میں اترا، جس میں 12 قبیلوں کے سردار تھے، اور ہر سردار کے ساتھ بہت سے دوسرے سوار بھی تھے۔ ان سب لوگوں نے یہی کھانا کھایا، اور قافلے کے تمام سردار اور تمام مہمانوں کا گروہ اس کھانے کو سکم سیر کھا کر آسودہ ہو گیا، لیکن پھر بھی اس برتن میں کھانا ختم نہیں ہوا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ! دیکھیے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامات کہ کھانا کتنے سارے لوگوں کے کھانے کے باوجود بھی ختم نہیں ہوا۔ ایک اور بڑی کرامات میں آپ کو بتا رہا ہوں، انشاءاللہ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں غور سے سنیں۔ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ امیر المؤمنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مرض وفات میں اپنی صاحبزادی ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو وصیت فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اے میری پیاری بیٹی، آج تک میرے پاس جو میرا مال تھا وہ آج وارثوں کا مال ہو چکا ہے، اور میری اولاد میں تمہارے دونوں بھائی عبد الرحمن اور محمد اور تمہاری دونوں بہنیں ہیں، لہٰذا تم لوگ میرے مال کو قرآن مجید کے حکم کے مطابق تقسیم کر کے اپنا اپنا حصہ لے لینا۔ یہ سن کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ ابا جان، میری تو ایک ہی بہن ہے، بی بی اسما، یہ دوسری بہن کون ہے؟ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میری بی بی بنت خارجہ جو حاملہ ہیں، اس کے سکم میں لڑکی ہے، وہ تمہاری دوسری بہن ہے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ لڑکی پیدا ہوئی جن کا نام ام کلثوم رکھا گیا۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، آپ نے دیکھا کہ سکم کے اندر کی بات بھی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ نے بتا دی۔ اول یہ کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو قبل وفات یہ علم ہو گیا تھا کہ میں اسی مرض میں دنیا سے رخصت کر جاؤں گا، اور اسی لیے باوقت وصیت آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرمایا کہ میرا مال آج میرے وارثوں کا ہو چکا، اور یہ بھی کہ حاملہ کے سکم میں لڑکا ہے یا لڑکی، اور ظاہر ہے کہ ان دونوں باتوں کا علم یقیناً غیب کا علم ہے، جو بلا شبہ بالیقین پیغمبر کے جانشین حضرت امیر المؤمنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی 2 عظیم الشان کراماتیں ہیں۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ کی بہت ساری کراماتیں ہیں، اور آپ جو ہے ولیوں کی کراماتیں اکثر سنتے آتے ہیں، اسی لیے میں نے کہا کہ میں صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ کی کراماتیں آپ کو بتاؤں۔ حدیث مذکورہ والا اور علامہ تاج الدین سبکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تقریر سے معلوم ہوا ہے کہ جو کچھ ماں کے پیٹ میں ہے اس کا علم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل ہو گیا تھا، لہٰذا یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ قرآن مجید کی سورہ لقمان میں جو آیا ہے، یعنی خدا کے سوا کوئی اس بات کو نہیں جانتا کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے، اس آیت کا یہ مطلب ہے کہ بغیر خدا کے بتائے ہوئے کوئی اپنی عقل و فہم سے نہیں جان سکتا کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے، لیکن خداوند تعالیٰ کے بتا دینے سے دوسروں کو بھی اس کا علم ہو جاتا ہے۔ چنانچہ حضرت انبیاء علیہ السلام
वही के जरिए और औलिया उम्मत कस्ब व करामात के तौर पर खुदा बंदे कुद्दूस के बता देने से ये जान लेते हैं कि माँ के शिकम में लड़का है या लड़की है, मगर अल्लाह ताला का इल्म जाती अज़ली व अब्दी और कदीम है, और अम्बिया अलैहिस्सलाम व औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैहि का इल्म अताई व फ़ानी और हादिस है। अल्लाहु अकबर। कहाँ खुदा बंदे कुद्दूस का इल्म और कहाँ बंदों का इल्म, दोनों में बेइंतहा फ़र्क है। तो प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और मैं आगे भी ऐसी करामातों को बताता रहूँगा।